अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज हम बात करेंगे पाकिस्तानी क्रिप्टो वकार ज़का की, जो एक विजय सिंगर, एक्टर, टीवी होस्ट और एक बिजनेसमैन भी हैं और इस वक्त वो पाकिस्तान के अमीर तरीन लोगों की फहरिस्त में शामिल हो गए हैं। वकार ज़का ने ऐसा क्या किया कि उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान को भी चैलेंज कर दिया कि इस्तीफ़ा देकर मुल्क इनके हवाले कर दें, वो मुल्क का सारा कर्ज ख़त्म कर देंगे। खुद पे इतना अतमाद, इतनी दौलत, वो भी इतनी अचानक, मगर कैसे? वकार ज़का को ऐसा कौन सा अलादीन का चिराग मिल गया था कि उन्होंने मुल्क की तकदीर बदलने का यकीन दिलाया। दूसरी जानिब एजुकेशन मिनिस्टर को भी चैलेंज। पूरी पाकिस्तानी कौम को ऐसा क्या ख्वाब दिखाया कि अपने लश्कर में नौजवानों, औरतों, घर बैठे अफराद, बिजनेसमैन, मुलाजमत पेशा अफराद सबको शामिल कर लिया। वकार ज़का ने ऐसा क्या जादू किया कि नौजवान इनके पीछे अंधी तकलीद करते, आंखों में हसीन ख्वाब सजाए, गहरे कुएं में जा गिरे। पाकिस्तान का सुल्तान बनने की तैयारियों में लगे ज़िले इलाही जनाब वकार ज़का साहब की नाव कहाँ जाके डूबी, जहाँ पानी ही खत्म हो चुका था। पब्लिक के हमदर्द, दर्द दिल रखने वाले, अपने साथ सैकड़ों लोगों को रातों रात खरबपति बनाकर दुनिया में एक नया नाम रकम करने वाले ने सिर्फ एक झटका लगने पर कैसे पासा पलटा। वकार ज़का ने उम्मीद खत्म नहीं की। आज की वीडियो में तमाम मालूमात तफसील से शेयर करेंगे, क्योंकि ये वाकई पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा रियलिटी शो है। वकार ज़का तो अपने शोज़ की वजह से मशहूर थे ही और हर डेयर को हमेशा ही कबूल करते रहे, लेकिन अब की बार इनके कहने पर डेयर करने वालों के साथ क्या गेम हुई, सब राजों से पर्दा उठाएंगे। सबसे पहले आपको ये बताएं कि वकार ज़का को पाकिस्तान का क्रिप्टो क्यों कहा जाता है। वकार ज़का वो वाहिद पाकिस्तानी है जो अपनी 3 साल की मुसलसल जद्दोजहद के बाद क्रिप्टो करेंसी को पाकिस्तान में लाने में कामयाब हो गए। पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने अगरचे क्रिप्टो को इलीगल करार नहीं दिया, लेकिन पूरे तरीके से इसको लीगल भी नहीं किया। वकार ज़का ने पाकिस्तानियों के तमाम मसाइल का हल डिजिटल एसेट को प्रमोट करना करार दिया। वकार ज़का ने अपनी वीडियोज़ के ज़रिए अपने फॉलोअर्स की भीड़ लगा दी। वकार ज़का बिटकॉइन के बारे में तमाम डिटेल्स लोगों को समझाते रहे और यूं अपनी स्ट्रॉन्ग मोटिवेशन की वजह से अपनी आमदन बिटकॉइन में डालकर बिलियनर्स बनने वालों की देखते ही देखते लाने लग गईं। वकार ज़का ने फॉलोअर्स को अपने पैगामात से खूब मुतासिर किया और हर कोई हुआ बिटकॉइन का दीवाना। ट्विटर ने भी इमरान खान को वकार ज़का से मुशावरत करने की डिमांड कर दी। वकार ज़का ने भी इमरान खान को चैलेंज करके कहा कि मुल्क का चार्ज मेरे हवाले कर दें, मुल्क के सारे कर्ज उतारने की जिम्मेदारी मेरी। वकार ज़का ने केपीके गवर्नमेंट के तावन से पाकिस्तान में क्रिप्टो का पहला माइनिंग फार्म भी बना लिया। वकार ज़का ने मजीद बताया कि ये फार्म फॉरेन फंडिंग के जरिए बना है और इसमें वो की भलाई के लिए तमाम काम बिला मुआवजा कर रहे हैं। ये हाइड्रो पावर लगाने का मकसद पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ में लाना था। याद रहे, वकार ज़का ने अपनी सियासी पार्टी भी मुतारिफ करवा ली है, जिसका नाम तहरीक टेक्नोलॉजी पाकिस्तान रखा है, और वो इसके ज़रिए पाकिस्तान में इंटरनेट बेस्ड इनकलाब भी लाना चाहते हैं। आपको वकार ज़का के बारे में मज़ीद मालूमात दें कि इस वक्त वकार ज़का के ग्रुप में पूरी दुनिया से 55,000 से ज़ायद लोग शामिल हैं, जो हर माह वकार ज़का के अकाउंट में पाकिस्तानी 1250 रुपये मुंतकिल करते हैं। यूं वकार ज़का की माहाना आमदन 7 करोड़ रुपए से ज़्यादा है। करेंसी के माहिर वकार ज़का का ये दावा कि क्रिप्टो करेंसी एक महफूज इन्वेस्टमेंट है और ये लोगों को अमीर कर देगी, जबकि आंखें बंद करके इस पर इन्वेस्ट करने वालों की आई शामत। बिटकॉइन की वैल्यू हर गुजरते मिनट के साथ गिरने लगी। पहले 24 घंटों में ये 30% गिर गई और अब तक ये 50% से ज्यादा गिर चुकी है। बिटकॉइन और क्रिप्टो को हुई हेटर्स की नजरें बद। वकार ज़का के एतमाद के जहाज पर सवार बेशुमार मुसाफिर मंजिल मकसूद पर पहुंचने से पहले ज़मीन पर आ गिरे। इस क्रैश के बाद यूजर्स यानी लूजर्स के तो दिल ही टूट गए, लेकिन वो जो वकार ज़का को दज्जाल का एजेंट, हराम प्रमोट करने वाला और यहूद का एजेंट वगैरह वगैरह कहते थे, इन हेटर्स ने इस लॉस को बहुत एंजॉय किया। आइए देखते हैं पाकिस्तानी पब्लिक के इस मौका पर फनी मीम्स और वकार ज़का के कबराना रिप्लाइज। किसी ने वकार ज़का की तस्वीर के साथ लिखा, वकार साहब अब आप क्या करेंगे, मैं तो कह रहा हूँ चैंपियंस शो दोबारा से शुरू कर दें। एक ने मीम भेजी कि वकार ज़का के बिटकॉइन क्रैश की खबर सुनने के बाद इनके हेटर्स, जिस पर लिखा था कलेजा ठंडा हो गया। एक ने मीम भेजी, वकार ज़का राइट नाउ अब अंडरग्राउंड होने का समय आ गया है। एक ने कुछ वकार ज़का और बिटकॉइन ऑनर्स को यूं दिखाया। क्रिप्टो करेंसी के दिन ब दिन लॉस पर जब सारी पब्लिक की तलवारों का रुख वकार ज़का की जानिब हुआ, तो वकार ज़का ने बड़ी फखरिया किस्म की पेशकश कर दी, जिसको सुनकर
ان کے پہلے اور بعد کے بیانات کے تضاد سے اپنی جمع پونجی کرپٹو کی نظر کرنے والے بیچارے قسمت کے مارے بے شمار کنوارے تو دکھ کی تاب نہ لاتے ہی اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھے۔ آئیے بتاتے ہیں کہ وقار زکا کا دل دہلانے والا ٹویٹ کیا تھا۔ کرپٹو کے لوزر وقار زکا نے کہا کہ جس طرح میں ٹیلسا اور اسپیس ایکس کے سی ای او ایلن مسک کے خلاف کچھ نہیں بول سکتا، نہ کوئی کارروائی کر سکتا ہوں، کیونکہ میرے پاس ان جتنا پیسہ نہیں، نہ میرا انسانیت کے لیے کام ان کے برابر ہے، لہٰذا آپ لوگ بھی مجھ سے سوال کرنے سے پہلے اپنا بینک بیلنس ضرور چیک کر لیں۔ اس ٹویٹ نے ان کے فینس کو کیا دل برداشت تھا، جو اس موقع پر کوئی حوصلہ افزائی یا کسی امید کی خبر سنتے، یہ سنتے ہی ان کے وقار زکا پر اندھے اعتماد کو بہت ٹھیس پہنچی۔ اس پر لوگوں نے بہت زیادہ ناراضگی ظاہر کی۔ لوگوں نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اب آپ یہ بہانہ بنا رہے ہیں کہ آپ سے بات کرنے سے پہلے آپ جتنا بینک بیلنس ہونا ضروری ہے۔ اس کا مطلب کہ کوئی کرپٹ لیڈر سے ان کے جتنا بینک بیلنس نہ ہونے کی وجہ سے سوال نہیں کر سکتا۔ ایک نے مایوسی ظاہر کی، ٹیپیکل دیسی مینٹالٹی۔ بہت زیادہ عرصہ نہیں ہوا جب ایلن کی دولت صرف $20 بلین تھی، اتنا عرصہ نہیں ہوا کہ وہ بھی موقع کی تلاش میں تھا۔ ترقی کرنے کے لیے بینک بیلنس کا ہونا ضروری نہیں، اسی لیے پاکستانی دوسروں سے پیچھے رہ جاتے ہیں۔ ایک نے اس ٹویٹ پہ طنز کیا، واو، یہ لڑکا پاکستان کا وزیر اعظم بننا چاہتا تھا۔ اکاؤنٹیبلٹی از اکول ٹو انڈیفائنڈ۔ اگر آپ پبلک فگر ہیں تو آپ سے کوئی بھی سوال کر سکتا ہے۔ آپ کے تاثرات دل دکھا دینے والے ہیں۔ ایک اور ٹویٹ تھا کہ آپ گورنمنٹ میں بڑا عہدہ سنبھالنا چاہتے ہیں، یہ آپ کی خطرناک پہنچ ہے۔ ایک طرف آپ نے پبلک سے ہمدردی ظاہر کی اور اب آپ کا دوسرا رخ یہ ہے۔ وہ لوگ جنہوں نے اپنی ساری جمع پونجی بیٹ کوائن خریدنے پر لگا دی تھی، بیٹ کوائن کے کریش ہوتے ہی وقار زکا نے بھی ان سے منہ موڑ لیا کہ آپ کا بینک بیلنس مجھ سے لو ہے۔ ایسے بھی بے شمار مستقبل کے بلینئرز تھے جو سنگاپور جانے کی تیاری کر رہے تھے کیونکہ وہ پاکستانی گورنمنٹ سے خوف زدہ تھے، اور بے شمار تو وقار زکا پر اتنا اعتماد کر رہے تھے کہ وہ اس کو تجارت کی بہاف پیسہ دینے کے بھی خواہاں تھے۔ وقار زکا نے گورنمنٹ کو بھی قائل کرنے کی بھرپور کوشش کی تھی۔ ان کے گزشتہ پیغامات سن کر ایسے لگتا تھا کہ آنے والے وقت میں انہیں محسن پاکستان کا خطاب دیا جائے گا، لیکن بیٹ کوائن کے کریش ہونے کی خبر سننے کے بعد وقار زکا کنٹروورسی کی زد میں آ گئے۔ لیکن وقار زکا کا ایک ہفتے پہلے کا بیان، جس میں انہوں نے ریکویسٹ کی تھی اور سجیسٹ بھی کیا تھا کہ کرپٹو کے برے دن آئیں گے، یہ جتنی تیزی سے اوپر گئی ہے اتنی تیزی سے ہی نیچے گرے گی، اپنا پرافٹ نکالو، لیگلی آپ کا پیسہ کوئی نہیں نکال سکتا، انٹرنیٹ کی دنیا میں کوئی FBA ہیلپ نہیں کرے گا، آپ جتنے خوش ہو، اگر رائٹ ٹائم پہ پرافٹ نہیں نکالا تو کل رونا نہیں رکے گا۔ اس سے ثابت ہوا کہ وقار زکا پہلے اس بات سے آگاہ ہو چکے تھے کہ زوال کے دن شروع ہونے والے ہیں، یوں انہوں نے اپنا پرافٹ نقصان سے قبل ہی نکال لیا تھا۔ پیچھے بچی بیوقوف پبلک جو مینی مور کے چکر میں سب کچھ گنوا بیٹھی۔ لیکن لوزرز اب بھی رب کے آسرے پر ہیں۔ شاید بٹ کوائن میں اچانک سے ان کی قسمت دوبارہ سے چمک اٹھے، لیکن اب کی بار انویسٹر زیادہ محتاط طریقے سے چلیں گے کیونکہ ٹریڈنگ میں عروج و زوال تو معمول کی بات ہے، بڑے لوگوں کو اس زوال سے زیادہ فرق نہیں پڑتا، لیکن بیچارے مڈل کلاس لوگ اس لاس کو دل پر لے کر ہارٹ فیل سے ہی مر جاتے ہیں۔ ویورز، کیا وقار زکا نے واقعی عام لوگوں کی بھلائی کے لیے کیا؟ کیا واقعی ینگسٹرز کو فول بنا رہا تھا؟ کیا لوگوں کو اس طریقے سے اعتماد کرنا غلط تھا؟ کیا بٹ کوائن کی ویلیو دوبارہ سے اوپر جائے گی یا یہ صفر پر چلا جائے گا؟ کیا انویسٹرز کو وقار زکا پہ مزید یقین کرنا چاہیے؟ ایک طرف وقار زکا نے سب کو پیسے کمانے پر لگا دیا تو دوسری جانب ایجوکیشن منسٹر شفقت محمود کو بھی پیپر کینسل کرنے کی دھمکیاں دی ہیں کہ اگر اس دفعہ امتحانات کینسل نہ ہوئے تو اسٹوڈنٹس سڑکوں پہ نکل آئیں گے، اور دوسری جانب اسٹوڈنٹس کو بھی اپنی بات منوانے پہ لگا ہوا ہے کہ بغیر پڑھے پیپرز نہ دو۔ اس کے لیے وقار زکا کا گانا نہیں پڑا میں پورا سال، اب کیا ہوگا میرا حال عوام میں بہت زیادہ مقبول ہو رہا ہے۔ ویورز، اپنی رائے ضرور دیجئے، کیا وقار زکا کسی ایجنڈے کے تحت نوجوانوں کو گمراہ کر رہا ہے یا ان تمام باتوں کے پیچھے مقصد صرف ہمدردانہ ہے؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ نگہبان۔